चुनिवल न्यूज़ के तमाम व्यूवर्स को मेरा आदाब। आज हम मौजूद हैं वार्ड नंबर 81 चुमनी मिल में। यहाँ अब से थोड़ी देर में मुशर्रफीन साहब जो हैं वो एक सभा को संबोधित करने वाले हैं। आइए चलते हैं, देखते हैं क्या हो रहा है इस सभा। मैं मुशर्रफ साहब की पूरी टीम का दिल की गहराइयों से इस्तेमाल करता हूँ और दुआ करता हूँ अल्लाह ताला हमें कामयाबी दे, कामरानी दे। 24 घंटे पानी आ रहा है, सीवर की कोई मसला नहीं है, स्कूलों की हालत आप आगे नहीं है, ईदगाह की हालत देखिए जाके। भाई आप यकीन मानिए किसी के कहने पे ना हो। सबसे बड़ा मुद्दा यह है कि तीनों जो कैंडिडेट है वो तीनों हमारी बहनें हैं। हम जीतेंगे, अपने काम पे वोट मांग रहे हैं, हम किसी के मुखालफत से वोट नहीं मांग रहे भाई। हमारा मकसद सिर्फ इतना है जो हमने काम किया है, जो हमारे मंत्री साहब ने काम किया है, उस बिहार पर तो वोट दे दीजिए। भाई उवैस साहब आपसे दरख्वास्त करता हूँ, भाई उवैस साहब मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि आप जलसे का आगाज कराइए। और मेहमान खुसूसी हमारे मुशर्रफीन साहब आए हुए हैं। चाइल्ड पॉलिसी का इलेक्शन था, बड़ी शान आन बान और बड़े मजेदार तरीके से चुमनी मिल के लोगों ने, बुजुर्गों ने, दोस्तों ने, अजीज साथियों ने कांधे से खाना मिलाकर आम आदमी के मंत्री इमरान हुसैन को कामयाब बनाया। भाई फुरकान कांग्रेस में जुड़े हुए थे, हारून यूसुफ ने हमारे बड़ों की बेइज्जती की है, नौजवानों को रुस्वा किया है। दिल्ली के अंदर 300 से ज्यादा कमेटियां हैं, उसने भाड़े के लोगों को, असाबपुरे के लोगों को कहीं तक इज्जत नहीं दी। किसी सोसाइटी के अंदर, किसी तंजीम के अंदर उसने किसी को भी बुलवाया हो तो तमाम लोगों को घर से निकलवाना है, ये आपका काम है। मुशर्रफीन साहब नहीं जीतेंगे, ये 12 इंतजाम का बच्चा बच्चे की मुस्तकबिल का सवाल है। जो एक औरत, बच्चा, बूढ़ा, जवान, मैंने झाड़ू को वोट देके मेरे मुशर्रफीन भाई बैठे हुए हैं, आरो साहब बैठे हुए हैं। इमरान हुसैन साहब के बारे में बताऊँ मैं आपको, हमारे भाड़े इंतजाम में एक मोहसिन आदमी को रात के 12 बजे अटैक पड़ा। मुशर्रफीन साहब मेरे पास वो आपको नजर आया होता हुआ, निशान भाई वालिद साहब को रात के 12 बजे अटैक पड़ गया। मैंने मंत्री जी को फोन करा रात के 12 बजे, मैंने ये शख्स को अटैक पड़ गया। बोले 3 नंबर गेट जाओ, मैं बात कर रहा हूँ। उनको एडमिट करवाया, उनका इलाज करवाया। भाई किसी की जिंदगी होती है, खुशी होती है, मौत होती है, सबसे पहले मंत्री जी मौजूद होते हैं और भाई मौजूद होते हैं। आप जीतोगे। मंत्री इमरान हुसैन मंत्री नहीं है, 12 इंतजाम का बली मारन का बच्चा मंत्री है। जो आपकी अल्लाह ने इश्तियाक नजरें बिठा दी, हमने जहाँ तक नजर गई। भाई फुरकान साहब मैंने जो टिकट मांगा था, मैं टिकट का आश्वासन उन्होंने दिया था, तो मैं लोगों की शुरू से खिदमत करता हूँ, तो हम लोग जानते हैं अल्लाह का दिया सब कुछ है, हराम तो चाहिए नहीं। इसलिए मैंने वो पार्टी, क्योंकि अगर मैं पैसे देकर टिकट लाता तो वसूल भी तो आप लोगों से करता, तो मैंने वो मना कर दिया कि भाई मुझे पैसों का टिकट नहीं चाहिए। मेरी डर वाली, मेरी हाजी महबूब वाली, मेरी शमशुद्दीन में चुमनी मिल के अंदर 24 घंटे पानी है। मैं पहली मंजिल पर रहता हूँ, बिना मोटर में पानी आता हूँ। लेकिन इमरान हुसैन नहीं है, इमरान हुसैन ने कोई हमारे पे एहसान नहीं किया। आप समझो मेरी बात, हमने वोट देके ऐसा बनवाया जो इसके काबिल था। मंत्री आप हो, आप हो, आप हो। मैं आपकी रजबरी साहब का भी दिल की गहराई से स्वागत करता हूँ। मैं चरणजीत सिंह साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि वो 2 शब्द कहना। मंडी बंद कराना कांग्रेस की सबसे बड़ी गिरफ्तारी थी, सुरेश नगर के साथ, बल्ली महाराज के साथ, हम लोगों के साथ। बीजेपी ने क्या किया, वहाँ मंडी हटा के पार्किंग करवाई। अस्सलाम वालेकुम। आप तमाम लोगों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप सब लोग हमारे कहने पर हमारे घर तशरीफ लाए और हमें मेहमान नवाजी का मौका दिया। कांग्रेस पार्टी ये समझ रही थी कि ये मुल्क उनके बाप का है और उनके चमचे हमारे इलाके के बादशाह ना होते हो, पता नहीं क्या हुआ है। कांग्रेस पार्टी के पास किसी काम से जाओ तो उनके नाक मुंह ऐसे बन जाते थे जैसे कि हम उनके गुलाम होते थे।
ہمارے رشتے دار جان عالم صاحب نے ہماری مخالفت کری، برادر ہے، والد صاحب کے دوست ہے، رشتے دار ہیں، مگر میں نے ان کی پرواہ نہیں کی۔ عمران اسماعیل والے جتنی بھی فیملی ہے وہ مجھ سے خوب ناراض ہوئے کہ آپ برادری کے ہو ویس بھائی۔ میں کہا برادری مت کھیلو، تمہارا بزنس ہے، جو حق پر ہوگا اس کا ہم ساتھ دیں گے۔ اور آج بھی مظاہر میرا سادہ ماموں ہے، میں پھر بھی اس کے ساتھ نہ کھڑے ہو کر، اپنی سسرال والوں کے ساتھ نہ کھڑے ہو کر عام آدمی پارٹی کے ساتھ کھڑا ہوں۔ میں بھائی حضور صاحب کی تمام ٹیم، شہباز، عامر، صاحب، بھائی محمد رضوان حاجی، شہید بھائی، میں تمام لوگوں کا بہت ان کی گہرائی سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ان کے سیکشن تھرو ہمارا حوصلہ بڑھایا، ہمیں رہنمائی کرائی، ہم نے دعوت میں شکر دیتا ہوں۔ بھائی مشرف صاحب کی طرف سے میں تمام لوگوں کا شکر گزار ہوں۔ میں بھائی سبھی سے غور کرتا ہوں کہ دو شب ہے میں جتنے بھی ساتھی یہاں بیٹھے ہیں سب کا تہ دل سے شکر گزار ہوں، اور مجھے اتنی عزت نوازنے کا یہ بھی آپ کا بہت بہت شکریہ، مہربانی۔ اور اس میٹنگ کے صدارت کا میں بھائی صاحب کا بھی بہت شکر گزار ہوں۔ اور میں زیادہ تو بات کرنا نہیں آتا، یہ ہمارے چاچا مشرفی جو ہے اور ہماری شمولی بانو جو ہے یہ بہت دیانتدار لوگ ہیں اور دیندار لوگ ہیں، یہ کوئی چھوٹے موٹے گھر سے تو نہیں۔ جتنے بھی ساتھی یہاں بیٹھے ہوئے میں ان سب سے صرف ایک گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ جو ہے آخری تلک اسی طرح جس طرح ہم سر جوڑ کے یہاں بیٹھے ہوئے اسی طرح سر جوڑ کے ہمیں آخری تلک لڑنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ جیتے تو ہم ہیں اور سیٹ نکالیں گے، کل بہمت سے نکالیں گے اور بھاری بڑے نکالیں گے، لیکن ہمیں جو ہے آخری تلک اسی طرح ایک پریوار بن کے رہنا ہے اور اس پریوار کو اتنی بھاری بہمت سے سیٹ کو جتا کے لے آنا ہے کہ انشاءاللہ سب اس بات کو دیکھیں کہ یہ پریوار ہے کیا۔ میں اسی بات کو آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ سب لوگ جھاڑو کو بٹن دبا کر جھاڑو کو دے بنائیں اور شان میں مان میں بہت ہی شیر کے ساتھ لاتا ہوں کہ گلوں میں رنگ بھرے اور بادل میں باہر چلے کہ چلے بھی آپ گلشن کا کاروبار چلے۔ جناب مشرفی صاحب، میرے ساتھ آپ سب ایک نعرہ لگا چاہیے، اس کے بعد کر کے بات شروع کروں کی یہی پکار بہت بہت شکریہ۔ میں سبھی ساتھیوں کا خاص کر جلدی مل کے بھائی امید، شہباز بھائی تاریخ، بھائی عاقل، بھائی نشان اینڈ بھائی تاریخ، آپ سبھی کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ایک اچھی دولت میٹنگ کا ارینج کیا ہے۔ ساتھیوں، دوستوں اور بزرگوں، یقین جاننا میرے نظم العین جو ہے نا وہ یہ ہے کہ مجھے اپنی کویت نگر وارڈ نمبر 1 اور ابھی جیسا کہ فرقان بھائی نے کہا، آپ کے ناظرین بھائی نے کہا کہ جو شخص کانگریس کو یا بی جے پی کو ووٹ دے گا وہ غلطی کرے گا۔ میں یہ کہتا ہوں کہ جو شخص کانگریس یا بی جے پی کو ووٹ دے گا علاقے کی تمہارے چھیتر کی ترقی رک جائے گی۔ تو لہٰذا میری مسز کے پارشد بننے کے بعد آپ لوگوں کو معرفت جو بھی کام ہمارے اختیارات میں ہوں گے انشاءاللہ بخوبی نبھائیں گے اور اختیارات کے باہر میں جاؤں گا نہیں۔ ایک بار آپ سبھی کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔ تو ابھی آپ نے تمام لوگوں کو سنا اور آپ نے دیکھا چمنی میل میں جو لوگ ہیں وہ تمام لوگ ایک جٹ ہوئے ہیں اور انہوں نے کہا ہے پوری بہومت سے، چمنی میل کے جو لوگوں کو کہنا ہے کہ ہم پوری بہومت سے عام آدمی پارٹی کو ووٹ دیں گے، اور انہوں نے یہ وعدہ بھی کرا ہے مشرفی صاحب سے بھاری متوں سے اگر کہیں سے جھاڑو جیتے گی تو وہ چمنی میل سے جیتے گی۔ تو دیکھنا ہوگا آنے والے وقت میں کیا ہوتا ہے یہاں پر۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت لیتا ہوں۔ یونیورل نیوز بیورو، چمنی میل، دلی۔